मशरक़ न्यूज़ के नाज़रीन आदाब। इस वक्त मैं मौजूद हूँ मधुबनी ज़िला के मलमल गांव के मदरसा चश्मा फैज़ में, जहां बहुत ही मशहूर और मारूफ मदरसा है और यहां के मुदर्रिस जनाब फ़ातिह इकबाल साहब हमारे साथ मौजूद हैं। इनसे हम जानेंगे कि इस लॉकडाउन का जो पीरियड गुजरा है उसमें जितने भी मदारिस हैं और ख़ास तौर पे ये मदारिस कैसे कैसे मसाइल से दो चार होना पड़ा है, इनसे गुफ्तगू करने की कोशिश करते हैं। मशरक़ न्यूज़ में आपका खैर मकदम है। शुक्रिया, बहुत बहुत, आप तशरीफ़ लाए। अगर बात लॉकडाउन की जाए तो 8 महीने गुजर गए लॉकडाउन को। तमाम मदारिस जितने भी तालीम गाह हैं सब बंद हैं। तो तालीम गाह जितने भी हैं सबका कहीं ना कहीं एक ताउन का एक सिलसिला रहा है, लोगों से फ़ीस का सिलसिला रहा है, वो चल रहा है। लेकिन बात अगर मदरसे की करें तो मदरसे को ताउन का जो सिलसिला रहा है वो कहीं ना कहीं बंद है। ऐसे में जो मदरसा चश्मा फैज़ जो बहुत ही मशहूर और मारूफ मदरसा है मोबेश, उनको कैसे कैसे मसाइल से दो चार होना पड़ा है, बताएँ जी। चश्मा फैज़ और इस तरीक़े के दीनी इदारे, सबसे ज़्यादा जो नुकसान हुआ इस लॉकडाउन में और कोरोना की वजह से, वो दीनी इदारे का नुकसान हुआ है। तालीम के साथ साथ इसका जो ताउन आता था वो ताउन भी बिल्कुल ही रुक गया है और उसी ताउन पर, आवाम के ताउन ही से चश्मा फैज़ या इस तरीक़े के दीनी इदारे चलते थे। लेकिन हालात इस तरह के हुए तो हम ये कह सकते हैं कि कोरोना और लॉकडाउन की वजह से सबसे ज़्यादा दीनी इदारे का नुकसान हुआ है, उन बच्चों का नुकसान हुआ है और उन असातिज़ा का नुकसान हुआ है जो सिर्फ़ इसी पर क़नाअत करते थे कि हमें किसी भी इदारे में, जिस इदारे में वो पढ़ा रहे हैं वहाँ से उन्हें तनख्वाह मिलेगी तो उनका घर चलेगा। ऐसे हालात में आप सोच सकते हैं कि उनके घरों का क्या हाल हुआ होगा। हज़रत के बाद अल्लाह उनको जन्नत दे, आप इस ओहदे पे फायज़ हुए, तो ऐसा अभी जो मशरक़ न्यूज़ की टीम पहुंची तो देखा गया कि कुछ तामीरी काम चल रहा है। तो ऐसा कुछ हुआ जो हज़रत का ख्वाब था कि इस काम को मैं आगे करूंगा, जिस पे आप अमल पैरा हुए? जी, हज़रत मोहतमिम साहब के इंतकाल के बाद गांव वालों ने मेरा इंतखाब किया, इलाके के लोगों ने मेरा इंतखाब किया। तो मैंने सबसे पहले चश्मा फैज़ जो इसकी जो इमारत है वो बहुत पुरानी इमारत है और हज़रत मोहतमिम साहब ने इसको बनाया, लेकिन कई सालों से ये खस्ता हाली का शिकार था। हमने हर मुमकिन कोशिश की कि जहाँ जहाँ तकरीबन 1.5 महीने तक राजमिस्त्री को लगा के इसमें रिपेयरिंग का काम किया, फिर उसके बाद रंग रोगन का काम किया। फिर एक ख्वाब था हज़रत मोहतमिम साहब का कि सामने का जो दाखिली दरवाज़ा है वहाँ पर एक हम लाइब्रेरी का क़याम अमल में लाएँ। ये मैं उनसे सुना करता था, लेकिन जब मुझे ये ज़िम्मेदारी मिली तो फिर मैंने सोचा कि मैं हज़रत के ख्वाब को मैं इंशाअल्लाह पूरा करूँगा और उस काम को पाए तकमील तक पहुँचाऊँगा। तो आप देख रहे हैं कि इस सिलसिले में मैंने जो दाखिली दरवाज़ा है उसके ऊपर मैंने एक छत डाली है। फिर उसके ऊपर इंशाअल्लाह कल से दूसरे फ्लोर का, सेकंड फ्लोर का काम शुरू होगा और ये तमाम काम हमारे गांव के जो आवाम हैं, गांव के जो बाहैसियत लोग हैं, जो दानिश्वर लोग हैं, उन लोगों के ताउन से ये काम हुआ है। हम उन तमाम लोगों के शुक्रगुज़ार हैं कि उन्होंने हमें बढ़ चढ़कर इस काम में ताउन किया। बात अगर तालीम की जाए तो मदरसे पे हमेशा तंग नज़री का शिकार मदरसा रहा है। लोग तनज़र रहे हैं कि भाई ये एक ऐसा इदारा है जहाँ मतलब इतना ताउन आता है, फिर भी यहाँ सिर्फ दीनी तालीम होती है, असली तालीम नहीं होती। बच्चे बाहर निकलते हैं तो नए तरीके से उनको एक मसला सामने आता है। तो इस तरीके से जो बातें सामने आती है, तो मैं ये पूछना चाहूँगा आपसे हज़रत कि भी असली तालीम का निज़ाम आपके यहाँ है, या फिर अगर लॉकडाउन ख़त्म होने के बाद अगर अनुमति आती है मदरसे को खोलने की, तो फिर ये असली तालीम का निज़ाम किस अंदाज़ में और कैसे रहता है? नहीं, आपने बड़ा अच्छा सवाल किया। ये अल्लाह का शुक्र है कि चश्मा फैज़ दीनी उलूम के साथ साथ असली उलूम का भी यहाँ भरपूर नज़्म है। यहाँ के बच्चे अपने तौर पर 10वीं का एग्ज़ाम देते हैं और अल्लाह के शुक्र से बहुत आला नंबर से कामयाब होते हैं। इसी के साथ साथ मैं जामिया का ज़िम्मेदार हूँ, जामिया फ़ातिमतुज़ ज़हरा मलमल। तकरीबन 4 सालों से वहाँ फ़जीलत के साथ साथ, दीनी उलूम के साथ साथ मैंने वहाँ की बच्चियों को 10वीं का एग्ज़ाम दिलाया है और माशाअल्लाह वो 100% कामयाबी हासिल की है। तो इसलिए चश्मा फैज़
دینی علوم کے ساتھ ساتھ عصری علوم میں بھی اتنا ہی تجربہ ہے ان بچوں کو. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ چشمہ فیض کے بچے علی گڑھ میں، جے این یو میں، جامعہ میں اور دوسری یونیورسٹیوں میں، حیدرآباد میں، ہر جگہ چشمہ فیض کے بچے ملیں گے. اور ابھی میں ان کا بہت زیادہ احسان مند ہوں، ان کا شکر گزار ہوں کہ اس موقع سے ان لوگوں نے اپنے مادر علمی کو یاد رکھا اور اپنا بھرپور تعاون اس نازک وقت میں پیش کیا چشمہ فیض اچھا، کو. ابھی آپ نے بتایا کہ 10ویں کی تعلیم بچوں کو یہاں دی جاتی ہے، بچے تعلیم مطلب ایگزام دیتے ہیں 10ویں کا، تو کیا یہ 10ویں 9ویں کا جو تعلیم ہے، کیا اس تعلیم کو یہاں بچوں کو دی جاتی ہے تعلیم، یا 10ویں یا 9ویں پڑھایا جاتا ہے بچوں کو یہاں تاکہ وہ تیار ہو سکے پھر ایگزام دے؟ کیا سسٹم ہے ایسا؟ نہیں، ہم شروع سے ہی جو مین سبجیکٹ ہوتا ہے، جو سے ہندی ہے، میتھ ہے، انگلش ہے، یہ سب ہم لوگ لے کر کے چلتے ہیں. لیکن آخری کا جو وہ 9ویں اور 10ویں ہوتا ہے، اس میں بچے اپنے طور پر یا میں ان کے لیے کسی ایک ٹیچر کا انتخاب کرتا ہوں جو باہر کے ہوتے ہیں، اور پھر اس کے بعد جو باقی سبجیکٹ ہوتے ہیں، سائنس ہے، سوشل سائنس ہے، تو اس طریقے کی تمام کتابوں کے وہ صرف 9ویں اور 10ویں کی تیاری کرتے ہیں، اسی سے وہ کامیابی حاصل کر لیتے ہیں. اچھا، دینی تعلیم کی بات اگر کی جائے تو مدرسے میں دینی تعلیم کا سلسلہ کہاں تک ہے جس کے بعد بچے آگے جا کر وہ اپنی تعلیم کو رواں کر سکیں؟ جی، یہاں پہلے ندوے کی جو شاخ ہے تو عالیہ اولیٰ تک تعلیم ہوتی تھی، لیکن ابھی 1 سال پہلے حضرت محتمم صاحب کی موجودگی میں ہی یہاں ندوے سے حکم آیا کہ آپ عالیہ ثانیہ کھولیں اور عالیہ ثانیہ کے بعد یہاں سے بچے بھیجائیں. تو عالیہ ثانیہ تک یہاں تعلیم ہوتی ہے، اور عالیہ ثانیہ کے بعد یہاں سے بچے چشمہ فیض کے جاتے ہیں ندوہ دارالعلوم ندوۃ العلماء، وہاں عالیہ ثانیہ کا امتحان دیتے ہیں، اور عالمیت کے لیے وہاں وہ 2 سال مقیم ہوتے ہیں، عالیہ ثالثہ اور عالیہ رابعہ، 2 سال وہاں سے پڑھ کے وہ لوگ فارغ ہو جاتے ہیں. بات اگر تعلیم کی جائے تو لڑکوں کے ساتھ ساتھ لڑکیوں کی تعلیم کا بھی معاملہ آتا ہے، تو اس کے تعلق سے کیا کہنا چاہیں گے؟ جی، آج کے وقت میں جو معاشرے کا حال ہے، ایسے وقت میں لڑکیوں کی تعلیم بہت ضروری ہے. اس لیے آپ دیکھ لیں کہ بچوں کا جو پہلا مدرسہ ہوتا ہے وہ ماں کی گود ہے. اگر بچے وہاں سے تربیت پاتے ہیں تو آگے چڑھ کے ضرور وہ کامیابی حاصل کرتے ہیں. اس لیے لڑکیوں کا تعلیم کا ہونا بہت ضروری ہے، اور اس سلسلے میں حضرت محتمم صاحب رحمہ اللہ بہار میں لڑکیوں کی تعلیم کے لیے سب سے پہلا ادارہ انہوں نے اقامتی ہاسٹل کے ساتھ عمل میں لایا. یہ ان کا کارنامہ ہے. آپ ان کی جو کتابیں ہیں، حضرت وسیع صاحب رحمہ اللہ کے اوپر جو کتابیں لکھی گئی ہیں، اس میں یہ تذکرہ ہے کہ حضرت مولانا وسیع احمد صدیقی رحمہ اللہ نے لڑکیوں کی تعلیم کے لیے سب سے پہلے انہوں نے توجہ دی اور ان کا یہ اقامتی ہاسٹل کھولا. تعلیمی سلسلہ ایسا لگتا ہے کہ بہت جلد شروع ہوگا، چونکہ تعلیم کو بند ہوئے ایک زمانہ ہوا. جب تعلیم کا سلسلہ شروع ہوگا، یہ مدرسے بھی جتنے مدارس ہیں سب کھلیں گے. ایسے میں جو آپ کے آس پڑوس کے لوگ ہیں، ارد گرد کے جو لوگ ہیں، چونکہ یہ ایک ایسا مدرسہ جو بہت ہی معروف معروف ہے، تو ایسے میں وہ ان لوگوں کو کیا میسج دینا چاہیں گے تاکہ وہ آ کر مدرسے کو مالی تعاون دے سکے تاکہ معاملہ آگے بڑھ سکے؟ جی، انہیں معلوم ہے کہ جب انشاءاللہ مدرسہ کھلے گا، حکومت کی طرف سے یہ آرڈر آئے گا کہ آپ مدرسہ کھولیں، تو انشاءاللہ ان کا تعاون پہلے بھی آتا تھا اور انشاءاللہ ان کا تعاون آتا رہے گا. لیکن بہت سارے مسائل ہوں گے. جب مدرسہ کھلے گا تو اساتذہ کے ساتھ ساتھ بچوں کا بھی خیال رکھنا ہے، ان کے کھانے کا نظم کرنا ہے، تو بہت ساری پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑے گا. لیکن انشاءاللہ اللہ کی ذات سے امید ہے کہ ہم ان پریشانیوں سے نکل جائیں گے. یہ تھے فاتح اقبال صاحب جو چشمہ فیض کے محتمم تھے. انہوں نے بتایا کہ تعلیم کہیں نہ کہیں حال حال میں ضروری ہے. آج لاک ڈاؤن ہے جس سے تعلیمی طبقہ زیادہ متاثر ہوا. یوں تو متاثر پورا دنیا ہوئی ہے، لیکن تعلیم کا جو سلسلہ ہے وہ زیادہ متاثر ہوا ہے. اور جیسے ہی یہ لاک ڈاؤن کا معاملہ ختم ہوتا ہے اور تعلیم کا سلسلہ شروع ہوتا ہے تو ایک نئے طریقے سے، پھر ایک نئے انداز میں اس تعلیم کو پہلے طریقے سے روا کرنے کی کوشش کریں گے. یہی وجہ ہے کہ ارد گرد کے تمام مدارس کے علاوہ جتنے بھی لوگ ہیں جو یہاں کے عوام ہیں، انہوں نے سے اپیل کی ہے، انہوں نے گزارش کی ہے کہ وہ اپنا تعاون مدارس کو دیتے رہیں. بہار سے مشرق نیوز.